हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब नावल के पाना नंबर 34 की तरफ बढ़ते हैं। तुम आज काफी लेट हो गई हो, वो ठटका था। तुम्हारी आंखें इतनी सुर्ख क्यों हो रही हैं? बासा यूनिवर्सिटी के गेट के पास खड़ा उसी के इंतजार में था। उसने चादर दुरुस्त करके बासु को देखा, जिसकी आंखों में उसके लिए फिक्र थी। और आज पहली बार अनम का दिल किसी की फिक्र देकर बढ़ आया था। अनम, क्या हुआ? तुम रो क्यों रही हो? वो बेकरार हुआ था। नहीं, मैं क्यों रोने लगी? उसने आंसू साफ किए हुए कहा था। तुम झूठ बोल रही हो अनम, बताओ क्या हुआ है? तुम तो किसी से सीधे मुंह बात करना पसंद नहीं करते, फिर मुझ पर ये मेहरबानी क्यों कर रही हो? बासत ने महज उससे घूरा था। मैं अपने ग्रुप में हर एक किसी की परवाह करता हूँ और बात भी सीधे मुंह से करता हूँ। प्लान के मुताबिक उसे एक ग्रुप में शामिल कर दिया गया था, जिसमें बासत खान भी शामिल था, जिसे देखकर अनम मलक का दिल धड़का था। रफ्ता रफ्ता वो शख्स उसे खुद से बांधने लगा था। किसी से सीधे मुंह बात ना करने वाला वो अनम से अच्छे से बात करने लगा था, और ये भी अनम की वजह से मुमकिन हुआ था। बनो मत, अच्छे से जानती हूँ तुम्हें फैशन डिजाइनिंग में दिलचस्पी है और मेरे ख्यालात में तुमसे मिलते जुलते हैं। अपने भाई की वजह से तुम BSc के लास्ट ईयर में अटके हुए हो। बासत आंखें घुमा कर आ गया था। चलो क्लास में चलते हैं। दोनों क्लास के जाना पढ़ने लगे थे जब अन्नम का दिल आज शिद्दत से चाह रहा था कि वह बासत खान को बता दे कि वो लोगों को बर्बाद करने का जुर्म करते करते मोहब्बत का जुर्म भी कर बैठी है। सादान, ये शादी वादी हमारे धंधे में नहीं होती, तो क्यों नहीं समझ रहा? तू मुझे कह, मैं उसे ऐसे ही तेरे कदमों में लाकर फेंक दूंगा। हस्बे धोकर दाराम सैगल उसका फैसला सुनकर बिगड़ चुका था। नहीं, मैं उसे सारी दुनिया के सामने अपनाना चाहता हूँ। तुम पागल हो चुका है? कौन है वो लड़की, बता मुझे। आपको उससे कुछ मतलब नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए? बाप हूँ तेरा, पाला है मैंने तुझे, और तुझे जिस दिल से मैंने इस IG के पास भेजा था ना, ये मेरा दिल जानता है। मैं आपका भी बेटा नहीं हूँ। जिसका बेटा हूँ उसे तो पता भी नहीं है। वह तंजिया गोया हुआ। चुप। तहराम सागर ने घबराकर इर्द गिर्द देखा था, जबकि वह सारा झटक कर आ गया। तू मेरा बेटा है, तुझे मैंने अपना नाम दिया, मिस्टर सहगल बनाया है तुझे। कुछ दिन बस इंतजार कर, फिर मैं तुझे इस अंडरवर्ल्ड में इंट्रोड्यूस करवाने वाला हूँ। फिलहाल मुझे इस लड़की से शादी करनी है, बाकी सब बाद में देखेंगे। फिर वही जिद। वो जिद चुके थे। आप क्यों नहीं समझ रहे? उससे नका इसलिए भी कर रहा हूँ कि मैं अयास अहमद के सामने अपनी हकीकत आया ना करना चाहता। और अब तो उसका बेटा जसदान भी यही है, और वो इस हद तक शार्प माइंड है कि 1 मिनट के अंदर सब जान जाएगा। कराटे एक्सपर्ट है। पढ़ाई के साथ साथ वो हर एक्टिविटी में जीतता आया है। अयास अहमद उसे भी पुलिस ऑफिसर बनाना चाहती है। उसकी छठी हिस्स इतनी शार्प है कि मेरी सोच भी उसके आगे महदूद हो जाती है। वह वापस आ गया है। तुम्हारी शादी की उम्र हो गई है, लेकिन तुमने अभी तक तुम मेरे बाबा को आजाद ना करवा सके। क्यों भेजा था मैंने तुम्हें वहां, और तुम क्या कर रही हो? ये मत बोलें कि मैं पल पल की खबर अब तक पहुंचाता रहा। जब जब उन्होंने आपके खिलाफ कोई एक्शन लेना चाहा, हर बार मैं आपके इतला करके बचाया। और दादा की रहाई के लिए मैं हाथ पर हाथ रखकर नहीं बैठा रहा। हर बार कोशिश किया, लेकिन बदकिस्मती से नहीं पता चल पाया। और अब इस सब बहस की बजाय अब मेरी खुशी में खुश हो जाए। दाराम सहगल उसे घुड़कर रह गए थे। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, चंद दिन उसे अपने साथ रखूंगा, फिर जैसे आप चाहेंगे वैसा होगा। बाद में मैं उसे तलाक दे दूंगा, फिर आप उसे जहाँ भी पहुंचाना चाहें पहुंचा दे। मुझे जरा भी एतराज नहीं होगा। मैं बस उससे पाना चाहता हूँ। वो लड़की मेरी नजर को भागी है। ऐसा लगता है कि अगर उसे हासिल ना कर सका तो मुझे कुछ हो जाएगा। मतलब तुम हमेशा उसे अपने साथ नहीं रखना चाहते? दाराम सहगल अभी मशकूक में मुतला था। नहीं, आप जानते हैं ना कि मुझे कोई भी चीज़ ज़्यादा देर तक अट्रैक्ट नहीं कर सकती। ठीक है, मुझे कोई एतराज़ नहीं है। उन्होंने जैसे सर झुका दिया था। मैं कुछ और भी कहना चाहता हूँ। सादान ने नजर चुराए हुए कहा था। अगर तुम अपने बाप से मिलना चाहती हो तो ये मैं हरगिज नहीं कर सकता। तुम जानते हो ना कि मैंने उसे कभी तुम्हारे बारे में नहीं बताया, और ना मैं बताना चाहता हूँ। वो फौरी इनकारी हुआ। पर मैं तो उन्हें देख सकता हूँ ना, सादान ने इल्तिजा की थी। जिस दिन तुम्हें मैं अंडरवर्ल्ड में इंट्रोड्यूस करवाऊंगा ना, उस दिन तुम मुझसे मिल सकती हो। दरवाजे पर होती दस्तक पर वो दोनों मतवज्जो हुए थे। आर्यन दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुआ था। आओ आर्यन। धाराम, आपने बुलाया था? उसके असली अंदाज पर सादान उसे देखने लगा। मिस्टर जेम्स से मेरी बात हो चुकी है। रोज नामी लड़की है, एक माल में जॉब करती है। $80 लाख में डील हुई है मेरी। गो के थोड़ी नुकसान डील दे है, पर मैनेज कर लेंगे। तुम्हें बस उसे यहाँ पे लाना है। ये सारी डिटेल इसमें है। तुम आज ही यहाँ से फ्लाई करोगे और कुछ दिनों में वो शिप से वह यहाँ आएगी। मुझसे कांटेक्ट में रहना। एक बिजनेस मैन बनकर तुम यहाँ से जाओगे
اور वहां पर जाकर मिस्टर जेम्स सारा काम कर देंगे। तुम उसे सीधा अपने विला में पहुंचा देना। फौरन से ये पहला का टारगेट होगा तुम्हारा। ये लड़की यहाँ आ गई तो समझो बाकियों को लाने की भी यही बनेगी। आर्यन मुठ्ठियां बीच कर रह गया था। एक और इम्तिहान, एक और लड़की इसके हाथों रस्वा होने वाली थी। ओके, दिल के ख्यालात दिल में दबाए वो मैस यही कह पाया था। उस दिन जो लड़की तुम्हारे साथ थी ना, वो तुम्हारी क्या लगती है? सादान जो खामोश था अब बोल उठा था। आर्यन का खून खोल उठा था। उसे शुरू होती नगाह से सादान को देखा था, जबकि चेहरे पर होंठ सर ताजा थे। ताया की बेटी है, वो जब से बोला। सादान, अब ये मत कहना कि तुमने आर्यन की फैमिली से लड़की पसंद किया। अब बिल्कुल ठीक समझ रही हैं। सादान ने गोया उन्हें जब्त करने पर मजबूर कर दिया था, जबकि आर्यन का दिल चाहा इन दोनों की आंखें नोच ले। उनको ऐसी दर्दनाक मौत है कि उनकी रूह कांप जाए, ये मत सोच सकता था। हिम्मत तो बहुत बात की बात थी। तुम जाओ आर्यन। वो आर्यन को जाने का कहता दोबारा सादान की तरफ मुतवज्जो हुए थे, जो अब काउच पर बैठ चुका था। ये मेरा बेटा यजदान और ये मेरा बेटा सादान। सादान मेरा सगा बेटा नहीं है और मैं ये हकीकत आपसे छुपाना भी नहीं चाहता। ये मुझे एक एक्सीडेंट में मिला था और मैं नहीं चाहता कि ये हकीकत आपसे छुपाऊं। अयास अहमद मुतनातत से बोले तो कमाल मलिक के साथ मिकाल मलिक भी तसबस का शिकार हुए, जबकि एक तरफ बैठा सुलमान महज बीचो ताप खा कर आ गया था। आज वो यहाँ पर आ चुके थे। अयास अहमद ने सारी इंफॉर्मेशन निकलवाई थी। वो वहाज सुल्तान से बातचीत करना चाहते थे, लेकिन मसरूफियत की वजह से उनका रब्ता नहीं हो पाया, इसलिए वो डायरेक्ट यहाँ पर आ गए थे, जहाँ अजनबी होने के बावजूद उनका इस्तकबाल खुश असलूबी से किया गया था। मैं तो अपनी बेटी का रिश्ता तय कर चुका हूँ। कमाल मलिक को कुछ देर पहले बोले तो सादान और यजदान दोनों जैसे हैरान हुए थे। सादान की ग्रे आंखों में कहर बढ़ने लगा था और यजदान जैसे हाली दिल से बैठा रह गया। उसे सादान के कंधे पर हाथ रखा, जैसे उसे हौसला देना चाहता हो। अयास अहमद ने सादान को देखा। उनके पास कहने का कोई जवाब बाकी नहीं रहा था। अंकल, किससे की है मंगनी? मैं उससे बात कर सकता हूँ? और क्या वो सादान से भी ज्यादा प्यारा है? अयास अहमद के साथ सादान भी यजदान के बोलने पर पहलू बदल कर रह गए थे। नौफल, तुम चुप करो, मैं बात कर रहा हूँ। बाबा, मुझे लगता है कि अंकल मेरे कहने पर मान जाएंगे। उसने जैसे एक बार कमाल मलिक को देखा, जिसके बोलने पर हैरान हुए थे। उन्हें उम्मीद ना थी कि वो भी कुछ बोलेगा। यजदान, ये लंदन नहीं है। वो सरगोशाना बोले थे। उसने अब खामोश रहना बेहतर समझा था। सना बेगम के साथ नजमा बेगम मुख्तलिफ लाजमत लिए दाल हुई तो सबका ध्यान बढ़ सा गया था। कमाल मलिक उठकर बाहर बढ़े और इसी वक्त वहाज अंदर दाल हुआ था। अयास अहमद को देखा वो मुतअज्जब हुआ था, जबकि यजदान ने भी वहाज सुल्तान को देखा, जो कि संजीदा चेहरे के साथ अंदर दाल हुआ था। ना जाने क्यों उसके संजीदा चेहरे में उसे ताबी की शबीह दिखाई दी थी। SP वहाज सुल्तान। अयास अहमद ने आगे बढ़कर उसे गले लगाया था, जबकि वो सलूट करना चाहता था। यहाँ मैं IG साहब की हैसियत से नहीं, एक बेटे का बाप बनकर आया। ओह, तो ये ताबीर मलिक साहिबा। आई थिंक बड़ी लेडी को साहिबा ही कहते हैं। उसे सादान से तायद चाहिए तो वो मुस्कुराकर सा असबाब में लाया गया था। मतलब ताबीर मलिक साहिबा के बिग ब्रदर हैं। वहाज ने असबाब में सह लिया था। यजदान, ताबीर आपी कहो। अयास अहमद ने उसे रोका था, जबकि उसने आंखें फैलाए बाबा को कहा, आपी? व्हाट? मैंने आपी? उफ, नेवर बाबा। वो जैसे जुड़ी लेकर बोला था और वहाज को अंदाज नागवार गुजरा था। उसकी आदत है मजाक करने की। अयास अहमद ने बात संभाली थी। इट्स ओके IG साहब। वो कुर्सी संभाले बैठा, जबकि यजदान अब ताबीर मलिक साहिबा को देखना चाहता था। वो उसके लिए उसे कुछ ना कुछ तो करना ही था। हाथ में बकरे जूस को उसने अपनी शर्ट पर गिराया। यक हाथ वो खड़ा हुआ। वो मुझे वॉशरूम में जाना। वो शर्ट पर गिरे हुए जूस की तरफ इशारा किए बोला तो वहाज उसे लिए बाहर निकला। लॉन्च के चारों तरफ कमरे थे, जबकि दरमियान में TV लॉन्च सेट किया गया था। वो उसे एक रूम में लाया था। आप साफ कर लें और फिर वहीं आ जाएगा, वो गंभीरता से बोला। यजदान चुपचाप वॉशरूम की तरफ बढ़ा था। यजदान की गोया मुराद बढ़ रही थी। शर्ट साफ की वो बाहर निकला और चारों तरफ नजर दौड़ाने लगा। वहां जैसे कोई भी जी रूह ना थे। उससे मायूसी होने लगी। वह मुड़कर वापस जाने लगा, जब उसे एक सबज सांचर कमरे से निकलकर किचन में जाता हुआ नजर आया। यजदान का मायूसी में गिरा हुआ दिल खुशगवारी में बदलने लगा था। ताबीर मलिक साहिबा, वह बड़बड़ाया, लेकिन वो शायद खामोशी होने की वजह से सुन चुके थे। वो खौफ से मुड़े, जबकि यजदान लबू पर शोक मुस्कुराहट से जाए उसे देख रहा था। ताबीर की अजनबियत से बड़ी हुई मायूस सवालिया नजर उस पर गई थी और फिर उसे याद आ ही गया था कि उसे माँ में मिली थी। ये वही लड़का है जिसने उसके पाँव को ठीक किया था। मुझे लगता है आप मुझे पहचान गई हैं। यजदान ने अपने गाल को जुटाए हुए कहा था। आप मेरे घर में कैसे आ गए? उसे अपना सवाब बेतुका नहीं लगा था, क्योंकि वह बहुत ही इत्मीनान से खड़ा था। आपको हमेशा के लिए ले जाने के लिए। ताबीर का रंग फक हुआ। उसने अपने गित लपेटा व दुपट्टा साथी से जकड़ लिया। गिली लीटें एतराफ में बिखर गए उसके गुलाबी चेहरे को मजीद खूबसूरत बना रहे थे। यजदान को वो लड़की बहुत ही पाकीज़ा लगे थे। जाए यहाँ से, वो इर्द गिर्द देखे हुए बोले थे।
جبکہ یزدان اس کا دوپٹے کے حالے میں لپٹا ہوا چہرہ دیکھ کر مسرور ہوا تھا۔ اس کی سیاہ بڑی بڑی آنکھیں اسے باندھنے لگے تھے۔ نہ جانے کس جذبے کے تحت اس نے اپنا موبائل پاکٹ سے نکالا، اس کی تصویریں اسی تیزی سے اتاری کہ وہ سمجھ ہی نہ پائے۔ یہ کیا کیا آپ نے؟ میری تصویر کیسے لی؟ وہ مزید خوف زدہ ہوئی تھی۔ جیسے اتارتے ہیں، وہ شانے اچکائے ہوئے بولا، صاحبہ بہت ہی پیاری ہیں آپ، پر میرے بھائی کو پسند آ گیا اور بہت جلد ہم یہاں سے آپ کو لے جائیں گے۔ وہ افسردگی سے بولا تو تعبیر پے در پے لگتے ہوئے جھٹکوں سے ہلنا رہے تھے۔ اسے تو خبر بھی نہ تھی کہ حویلی میں کون آیا ہے۔ وہ فریش ہو کر کچن کی طرف جا رہی تھی تاکہ رات کے کھانے کی تیاری کر سکے۔ نوفل یزدان اپنے پیچھے وہ گمبھیر سا تنبیہ زدہ آواز سننے میں زبان دانتوں نے دبا گیا تھا۔ بھائی یہ کون ہے؟ وہ آج کو دیکھ کے اسے ڈارس ہوئی تھی، تبھی سوا کر بیٹھے تھے۔ نوفل یزدان نام ہے میرا، میرے بھائی کو آپ پسند ہے اور کچھ مجھے بھی، اور اسی سلسلے میں وہ یہاں پر آئے ہیں۔ وہ طبیب پر ایک گہری نگاہ ڈالتا ہوا آنکھ دبا گیا تھا۔ وہ کرنٹ کھا کر چند قدم پیچھے ہوئی۔ آئی جی صاحب آپ کو بلا رہے ہیں، وہ سنجیدگی سے بولا۔ یزدان اس کا سنجیدہ انداز پام کیا تھا۔ سی یو سون، اس نے اپنے دل پر ہلکا سا پنچ مارے ہوئے کہا تھا اور وہ آج کو دیتے وقت گنگناتے ہوئے اندر بڑھ گیا تھا۔ تعبیر اب بھی حیران کھڑی اس لڑکے کو جاتا ہوا دیکھ رہے تھے۔ وہ بات تو کر رہے تھے لیکن اب تک وہاں سے کوئی بھی خیر کی خبر نہیں آئی تھی، اور آج ایاز احمد اسے اور یزدان کو ریڈی رہنے کا کیا کر گئے تھے۔ یزدان کی وجہ سے وہ اب دارام سہگل سے کم ہی ملنے لگا تھا تاکہ یزدان ذرا سا بھی مشکوک نہ ہو۔ کچھ ہی دیر میں ایاز احمد آ چکے تھے۔ آج ہم ایک ہی گاڑی میں جائیں گے، ایاز احمد کے کہنے پر سعدان اپنی حیرت بامشکل چھپا پایا تھا۔ وہ کچھ ہی دیر میں وہ گھر سے نکل چکے تھے۔ بابا اور کتنا سفر باقی ہے؟ وہ جیسے بیزار ہونے لگا تھا۔ یزدان اپنی طبیعت میں ٹھہراؤ پیدا کرو، بعض کام تحمل مزاجی سے کیے جاتے ہیں، ایاز احمد گاڑی چلاتے ہوئے بولے، جبکہ سعدان مسکرا کر یزدان کو دیکھنے لگا۔ یزدان منہ بناتا ہوا پیچھے بیٹھ چکا تھا۔ آج میں تم لوگوں کو اپنے اس راز سے واقف کرنے والا ہوں جو میں نے تم سب سے چھپا کر رکھا ہے، جسے اللہ کے بعد اب تم لوگ جان جاؤ گے۔ بابا آپ نے دوسری شادی تو نہیں کر لی؟ یزدان نے گوہر افشانی کی تو ایاز احمد مسکرائے تھے۔ گاڑی ایک مینشن کے سامنے رکی۔ کئی ایکڑ پر پھیلا ہوا وہ مینشن سعدان اور یزدان دونوں کا حیران کر گیا تھا۔ گھر تو ان کا بھی بڑا تھا لیکن اس مینشن کو تو گویا جیسے ان کے 4 گھروں کو جوڑ کر بنایا گیا تھا۔ 3 فلور پر بنا یہ مینشن لندن سے آئے ہوئے یزدان کو بھی آنکھیں پھیلانے پر مجبور کر گیا تھا۔ مجھ سے وعدہ کرو سعدان اور یزدان تم بھی کہ تم اس راز کی حفاظت کرو گے، چاہے موت تمہارے تعاقب کیے ہوئے آ پہنچے۔ انہیں گاڑی سے نکل کر یزدان اور سعدان کے سامنے اپنا ہاتھ پھیلایا۔ بابا مجھے وعدہ لینا پسند نہیں ہے اور بے فکر رہیں کہ میں اپنا بنا وعدے کے بھی اس راز کی حفاظت کروں گا۔ یزدان ہاتھ کھڑے کیے ہوئے پڑا تھا، جبکہ سعدان نے ان کے پھیلے ہوئے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ وعدہ لو سعدان کہ میں اس بات کا گواہ اپنے اللہ کو بناتا ہوں، انہیں سعدان کو دیکھے ہوئے کہا تھا، اور سعدان کا پورا وجود جیسے ٹھنڈا پڑ گیا تھا۔ اس کا ہاتھ ایاز احمد کے ہاتھ میں دبا رہ گیا تھا اور پھر بامشکل بول پایا تھا۔ ان الفاظ دہرائے تھے، اس نے الفاظ دہرائے تھے، پر یہ لفظ دہراتے اس کا دل دھڑ دھڑ دھڑکتا رہا تھا۔ اتنے سال دھوکے بازی اس کے ساتھ رہنے والا سعدان سہگل آج پہلی مرتبہ خوفزدہ ہوا تھا۔ گناہوں سے لترا ہوا، کالا سیاہ ہوا دل، جہاں شاید تھوڑی کسی کونے میں سفید بھی باقی تھے۔ ایاز احمد اس کا ہاتھ میں آگے بڑھنے لگے، جبکہ یزدان ارد کے دیکھ رہا تھا۔ بابا یہ مینشن آپ نے کب بنوایا؟ اور حیرانگی کی بات ہے کہ آپ نے ذکر بھی نہیں کیا۔ یزدان نے گویا سعدان کے دل میں اٹھتا ہوا سوال کیا تھا۔ وہ مین گیٹ کھولے اندر داخل ہوا تھا۔ وسیع لانچ میں دیدہ زیب سجاوٹ دونوں کی آنکھوں کا ہرا کر گئے تھے۔ غرض وہاں زندگی کا ہر آسائش موجود ہے۔ یہاں کوئی رہتا ہے بابا؟ ہاں، انہیں مختصر جواب دیا۔ مگر کون لوگ رہتے ہیں؟ یزدان آنکھیں گھما کر آ گیا تھا، جبکہ سعدان کے لیے آج کا دن حیرت کا دن تھا۔ وہ لانچ کا ایریا پار کر کے آگے بڑھنے لگے اور ایک دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئے۔ جہاں اتنے سال سے ان کے ساتھ رہ رہا تھا، نہ کبھی ایاز احمد نے گھر میں ذکر کیا تھا، نہ کبھی سعدان کو اپنی جاب کے علاوہ کہیں آتے جاتے دکھائی دیے تھے۔ پھر یہ کب اور کیوں کر بنایا گیا تھا؟ اور ان کی پراپرٹی میں یہ بھی شامل تھا، وہ جان ہی نہیں پایا تھا۔ یہ تمہارے دادا نے بنوایا تھا، اور کب بنوانا شروع کیا تھا؟ اس کی داستان مختصر یہ ہے کہ انہوں نے اپنے پوتے کے لیے بنوایا تھا، اب بس میں نے اس میں کچھ تبدیلی کروائی ہے۔ اور کیوں بنوایا ہے اس کا جواب بھی تمہیں مل ہی جائے گا۔ وہ ایک مرر گیٹ پر بنے ہوئے چھوٹے سے ڈیجیٹل سٹیل باکس پر اپنا ہاتھ رکھے ہوئے تھے۔ ان کا ہاتھ سکین ہونے لگا تھا اور پھر کچھ دیر بعد ہی دروازہ 2 حصوں میں کھل چکا تھا۔ وہ اندر داخل ہوئے تو وہاں پر ایک کمرہ تھا جو ڈرائنگ روم کی طرز پر سیٹ کیا گیا تھا۔ بابا یہاں تو سوال ہی سوال ہے۔ یزدان نے تنبیہ کی تو انگلی رکھے ہوئے معصوم بنا۔ ایک کوچ کو وہ اپنی جگہ سے سرکانے لگے تھے۔ کوچ میں سرکا تو وہاں پر لگی ہوئی سینری جو کہ دیوار گیر تھی، اس کو ہٹایا تو ایک دروازہ نمایاں ہوا تھا۔ اس کے لاک جو کہ دروازے پر تھے، اس پر اپنا انگوٹھا چسپاں کیا تو دروازہ اپنی جگہ سے سرکنے لگا تھا۔ اندر جیسے
ایک نیا گھر ان کا منتظر تھا۔ گول سیڑھیوں کے گرد چمکتی ہوئی روشنیاں سارا منظر واضح کر رہے تھے۔ یہ پہلا خفیہ راستہ ہے جو مینشن کے اندر سے بنایا گیا، اور ایک راستہ باہر کی طرف سے ہے جہاں پر زیادہ سیکورٹی نہیں رکھی گئی، لیکن وہاں سے بھی کوئی آسانی سے اندر داخل نہیں ہو سکتا۔ وہ سیڑھیاں اترتے ہوئے نیچے بڑھنے لگے، جبکہ سادان اور یزدان وہاں پر کئی مرتبہ کئی تعداد میں مختلف لڑکیوں کو دیکھ کر حیران ہوئے تھے۔ لیکن حیران کن بات یہ تھی کہ ان سب کے چہرے پر اطمینان پھیلا تھا۔ بابا، یہ سب کون ہے؟ یزدان نے منہ کھولے سوال کیا۔ یہ تفیر ساگل کے خفیہ اڈے سے آزاد کروائی گئی وہ لڑکیاں ہیں جنہیں ان کے ماں باپ نے قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ یہ سب ایک سلائی سینٹر میں کام کرتی ہیں جہاں کے مالک نے ان سب کو تفیر ساگل کے ہاتھوں بھیجا تھا، لیکن ہمارے اعلیٰ افسران نے اپنی جان پر کھیل کر ان کو رہائی دلوائی ہے، اور مجھے اس مینشن سے بہتر محفوظ جگہ ان کے لیے کوئی نہیں لگے۔ تمہارے دادا نے کئی یتیم خانوں کو اپنے زیر سرپرستی لیا تھا، کئی اولڈ ہومز میں ان عمر کے لوگ پرسکون زندگی گزارے ہیں۔ اس کے بعد یہ کام میں کرنے لگا، اور میں چاہتا ہوں کہ یہ کام میرے بچے سنبھالے۔ یہ مینشن اسی طرح بنایا گیا تھا کہ یہاں پر کسی کو بنک بھی نہیں پڑ سکتی کہ یہاں پر زیر زمین کون رہتا ہے۔ ان کو یہاں زندگی کی ہر سہولت دی جاتی ہے۔ ان کے بنائے گئے ڈیزائنر اب انٹرنیشنل لیول پر پسند کیے جانے لگے ہیں، جو ان کی کمائی کا ذریعہ ہے۔ میرے خاص آفیسر یہ کام نہایت ایمانداری سے کر رہے ہیں، اور جانتی ہو میں نے ایک آفیسر سے یہ عہد لیا ہے کہ اس راز کا گواہ اللہ کو بنائے گا۔ شاید اللہ پاک نے بھی میری اس راز پر پردہ ڈال دیا ہے کہ کوئی بھی جان نہیں پایا کہ وہ لڑکیاں آخر کہاں گئے، وہ ان کا سرپرست کون ہے۔ جب تک میری سانس ہے میں اس کام کے ساتھ مخلص رہوں گا، میری پوری ایمانداری سے یہ فرض نبھاؤں گا۔ اور جتنے سادان سن کھڑا ہوا تھا جبکہ یزدان کا چہرہ سرخ ہو چکا تھا، گال پر ایک آنسو لڑکھایا تھا۔ اس نے ہمیشہ زندگی کو انجوائے کیا تھا، کبھی اسٹیج پر سوچا ہی نہیں تھا۔ اس کا باپ شاید رب کا کوئی انعام تھا۔ مجھے آج خود پر فخر ہو رہا ہے کہ میں آپ کا آئی جی احمد کا بیٹا ہوں، اور بابا میں اپنی زندگی کا پہلا اور آخری وعدہ کرتا ہوں کہ میں اس راز کی حفاظت مرتے دم تک کروں گا۔ میری جان میرے لبوں پر بھی آ جائے تب اس راز کی حفاظت اور یہ کام انتہائی ذمہ داری سے آپ کا بیٹا نوفل یزدان کرے گا۔ اس نے باپ کے گلے لگے شدت گریہ سے کہا تھا، جبکہ سادان کا دل کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا تھا۔ کسی بھی پل وہ جیسے گر جاتا۔ ہمیشہ دارام سیگل کو ظلم کرتے دیکھا تھا، ان کے ظلم کو دے کر وہ بڑا ہوا تھا۔ دھوکے بازی اس کی سرشی میں تھی، لیکن آج ایاز احمد جیسے فرشتہ صرف انسان کو دیکھ کر اس کا دل بری طرح سے لرز رہا تھا۔ اس کا چہرہ پسینے سے بھیگ گیا تھا، اسے خود سے وحشت ہونے لگے تھے۔ وہ مارنے والوں میں سے تھا، جبکہ ایاز احمد بچانے والوں میں سے، جنہوں نے اتنے سال اس کی پرورش کی تھی، لیکن اس پر کوئی بھی اثر نہیں ہوا تھا۔ پر آج وہ جیسے ایک لمحے کے لیے زیر اثر تھا۔ سادان تم ٹھیک ہو؟ ایاز احمد اسے دیتے ہوئے بولے تھے۔ میری طبیعت خراب ہو رہی ہے، وہ بد بولا۔ چلو واپس چلتے ہیں۔ یزدان نے اسے سنبھالا تھا۔ سادان نے اس بار مثال لایا، وہ یہاں سے نکل جانا چاہتا تھا، ہمیشہ کے لیے، کبھی نہ آنے کے لیے، لیکن ایک بار تو اسے یہاں آنا ہی تھا۔ اس کی طبیعت خرابی کے بعد وہ پچھلے جنم سے باہر لے آئے تھے۔ ویلکم میجر زین، اور مجھے پورا یقین ہے کہ آپ یہ مشن بھی پوری ایمانداری سے پورا کریں گے، اور ایک بار پھر آپ نے اپنے ملک کے دشمنوں کا نیست و نبود کر دیا۔ کرنل صاحب نے اپنی سیٹ سے اٹھ کر اسے خیر مقدم کیا تھا۔ زین میں سر مسکرا سکا تھا۔ ویسے آپ تو آپ کے آرام کے دن ہے، لیکن قسمت کا لکھا کون ٹال سکتا ہے؟ سب ٹھیک ہے سر؟ ٹھیک بھی ہے اور نہیں بھی سر۔ اگر ایک نیا مشن، ایک نیا دشمن اگر ہاتھ میں ملانا ہے تو میں تیار ہوں۔ اسے سینے پر ہاتھ رکھ کر آہستانہ کہا تھا، لیکن اس مشن میں تمہارے ساتھ 2 لوگ اور کام کریں گے۔ انہیں زین کو دیکھا جو حیران کی نظر سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ سر آپ جانتے ہیں نا میں اپنے طریقے سے کام کرتا ہوں، لیکن اس مشن میں اگر کسی اور کو بھی شامل کرنا چاہتی ہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن میں جانتا ہوں میجر زین چودھری کہ آپ ذرا مختلف طبیعت کے شخص ہیں، لیکن یوں سمجھ لے وہ خود اس ملک کا دشمن کا صفایا کرنا چاہتے ہیں۔ کیپٹن سفیر خان۔ دروازے سے اندر داخل ہوتے ہوئے شخص کو دیکھ کر زین کی آنکھیں حیرت سے پھیلی تھی۔ اس نے محسوس انداز سے سلام کیا اور ایک جنم کھڑا ہوا۔ یہ کیپٹن سفیر خان اور کیپٹن یہ میجر زین چودھری ہیں۔ سفیر نے اس سے بھی سلوٹ کیا تھا، جبکہ چہرے پر گہری سنجیدگی تھی۔ انہیں میں جانتا ہوں سر۔ زین نے سفیر کو نرم نگاہ سے دیکھا تھا۔ اس شخص سے 2 بار ملاقات ہوئی تھی، لیکن آج اسے فوجی کے روپ میں دیکھ کر زین کو بہت ہی خوشی تھی۔ یہ میرے پڑوسی ہیں۔ زین نے کرنل صاحب کو دیکھا تھا، تو اس کا مطلب یہ ایک بار پھر آپ کے پڑوسی بننے والے ہیں۔ میں آپ کو سب سمجھاتا ہوں، آئیے میرے ساتھ۔ کرنل صاحب اپنے آفس سے باہر نکل آئے تھے، جبکہ وہ دونوں بھی ان کے پیچھے بیٹھے۔ ایک بڑے سے روم میں آ کر کرنل نے وہاں پر کھڑے سپاہی کو اسکرین روشن کرنے کا کہا تھا، جہاں ایک شخص کی تصویر نمایاں ہوتے۔ یہ دارام سیگل ہے، ملک کا سب سے بڑا دشمن کہا جائے تو غلط نہیں ہے۔ ہر آفیسر تک اس کی پہنچ ہے۔ اس کے کالے دندوں اور لڑکیوں کی سمگلی کے اتنے خاندان اجاڑے ہیں کہ کوئی اندازہ نہیں لگاتا تھا۔ ہماری پاک فوج کے 2 آفیسر اسی کے ہاتھوں میں مارے گئے، اور بھی نہ جانے کتنی ایجنسیوں کے جوانوں کو اس شخص نے شہید کر دیا۔
यूं समझ ले जानते बूझते भी हमारे तमाम एजेंसी उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते थे, लेकिन 2 सालों में उसे बहुत ही तबाही मचाई है। हर पसमानदा इलाकों में उसके जुल्म की दास्तान रकम है और उसके साथ न जाने कितने लोग जुड़े हैं। हमारे अपने मुल्क के मुहाफिज भी उसकी हद तक गद्दारी कर चुकी है, लेकिन अब इसको नसीब व नबूद करने का वक्त आ चुका है। अगर अब उसे ना रोका गया तो वो होगा जिसका तस्वर भी नहीं कर सकते। और मुझे ऐसा लगता है कि मेजर जैन चौधरी ये मिशन भी आपके हाथों मुकम्मल होगा। जैन की चोरी पेशानी पर बल नुमाया हो चुके थे, जबकि सफीर खान चद सीधा खड़ा हुआ था, स्क्रीन पर नजर आते शख्स को अपनी आंखों में जज्ब कर रहा था, जबकि दुरद दमाग जैन चौधरी की पहचान चल रही थी। सर, आज मैं आपके सामने अहद करता हूँ कि इस मुल्क के हर दुश्मन को, हर मैली आंख से देखने वाले दुश्मन को नसीब व नबूद कर दूंगा। ये कैप्टन शहरीन है। कुछ देर बाद ही एक लेडी ऑफिसर अंदर दाखिल हुई थी, जिसने अंदर आते सलूट किया था। जैन सफीर को देखे हुए कर्नल साहब की तरफ मतवज्जो हुआ था, जबकि सफीर यहाँ से निकलते ही मेजर जैन चौधरी को जवाब देने का सोच चुका था। वो अपनी गाड़ी में बैठा जब सफीर ने उसकी गाड़ी का शीशा ना किया। जैन उसको देखा हैरान हुआ था। खैरियत कैप्टन सफीर, अभी तो हम अंदर मिलकर मामला तय किए हुए हैं, अब आप यहाँ? सफीर ने स्पॉट चेहरे से कहा देखा था और फिर दूसरी तरफ से गाड़ी में आ बैठा। जैन उसकी बेतकल्फी पर मुस्कुराया था। न जाने क्यों ये शख्स उसे अच्छा लगा था। मैं इस मिशन में आपके साथ शामिल नहीं हो सकता, उसने सामने देखते हुए कहा था। अगले ही पास जैन चौधरी की मुस्कुराहट सिमटे थे। वजह वजह मैं बताना जरूरी नहीं समझता। वो गाड़ी से उतरने लगा जब जैन उसका मजबूत बाजू पकड़ा। वजह बताए बगैर मैं तुम्हें बिल्कुल नहीं जाने दूंगा। वजह यह है कि मैं कातिल के बेटे के साथ काम नहीं करना चाहता। वो दांत पीछे उड़ा था, जबकि जैन ताजुब से उसे देखने लगा, लेकिन फिर एक गहरा सांस लिया। हम कहीं बैठकर बात करते हैं, वो गाड़ी स्टार्ट किए बोला था। कुछ दूर जाकर उसने कैफे के सामने गाड़ी रोके थे और सफी के जाने मुड़ा। अंदर आओगे या यहीं अपनी नफरत की वजह सुनाना चाहती हो? जैन ने आईब्रोज खाकर उसे देखा और सफी लाभ बीच बैठा रहा। तुम जानती हो, मुझे तुमसे पहली मुलाकात में ही एक अलग सी कशिश महसूस हुई थी। ऐसा लगा जैसे तुम और मैं बहुत ही करीब है। मेरी खाला तुम्हारे बाप मखदूम चौधरी के नकाम में थे, यानी तुम्हारी सौतेली माँ, जिसे तुम्हारे दादा ने बेरहमी से कत्ल कर दिया। जैन सुन हुआ था, जबकि सफी के चेहरे पर कड़क फैलने लगे थे। मेरी खाला ने बहुत ही तकलीफ बर्दाश्त की है। तुम्हारे दादा ने उन्हें जहर दिया था कि वो तड़पती रहे। इन हाथों में उन्हें दम तोड़ गए थे। जैन के पास आज लफ्ज बाकी ना रहे थे, ना हौसले के लिए, ना इस हकीकत को जटलाने के लिए, क्योंकि इस जुल्म सितम की वजह से तो वो यहाँ पर आया था, इस शहर में। लेकिन यहाँ भी वो दर्दनाक तल हकीकतें उसके सामने आकर मुँह चिरा थे। मेरे दादा का इंतकाल हो चुका है। अब उनके बारे में कुछ कहूँगा तो गुनाह के साथ उनकी रूह को भी तकलीफ पहुंचेगी। और अगर मेरा बाप इस सब में मुलविस होगा तो तुम उन्हें जो सजा देना चाहो दे देना, मैं तुम्हें नहीं रोकूंगा, क्योंकि वह मुजरम होने से पहले मेरा बाप है। मैं उसे कभी सजा नहीं दे सकता। जैन स्ट्रेन पर उंगलियों को घुमाए हुए बोला, जबकि सफीर उसको देता रह गया था। उसे तो लगा था कि इस हकीकत को जुटला कर उसे गले पाट देगा, लेकिन उसने सफीर को लाजवाब कर दिया था। सफीर लाभ बीच दफा गाड़ी से उतरने लगा जब जैन ने फिर से उसका बाजू पकड़ा था। हम खानदानी दुश्मनी में की आड़ में अपने मुल्क का नुकसान होने नहीं दे सकते। क्या ख्याल है इस मिशन में हम दोस्त बन जाए? सारी पहचान बुलाए हुए एक नई पहचान के साथ एक दूसरे से मिलेंगे। सफी के खूबरू चेहरे पर इस वक्त तसबस फैला था। मैंने आज तक किसी की तरफ दोस्ती का हाथ नहीं बढ़ाया, लेकिन तुम्हारी तरफ बढ़ाऊंगा, क्योंकि मुझे तुमसे उनसियत होने लगी है। वो ओहदे में भी उससे बड़ा नहीं था, बल्कि वो सोच में भी बड़ा था। सफी ने उसके चेहरे की तरफ देखा और फिर खुद आगे बढ़कर उसके गले से जा लगा था। यह आगाज था उनकी नई दोस्ती, नए मिशन का, जिसे वो दोनों मिलकर पाया तकमील तक पहुंचाने वाले थे। तायाबो, मैं तभी से शादी नहीं करना चाहता। पास लेटी हुई लड़की हैरत से इस मखरूज शख्स को देखती रह गए थे। जी, आप जिससे चाहें उसकी शादी कर दे। वैसे भी बात हम सबके दरमियान हुई है, बाहर वाला कोई नहीं जानता। वो नहायती स्पारपन से बोला था। वो लड़की अब शायान के कंधे से लगती भी बैठी, जबकि शायान ने नहायती हकारत से उसे दूर झटका। वो बुरी तरह से लड़खड़ाई थी। शायान फौरन फोन बंद किए उसकी तरफ मुड़ा था। किस हक से तुम मेरे करीब आई? क्या मैंने तुम्हें इजाजत दी? उसके बाद जकड़े हुए घुराया था। रात ही तो वो कहना चाहती थी, पर शायान सागर ने बोलने की इजाजत ना दे दी। दफा हो जाओ मेरे कमरे से। उसने हाथ पर आकर अपनी शर्ट उठाई और उसे पहनने बाहर निकलने लगा। उसका रूह बाढ़ की तरह था। सूरत तुम्हारी वजह से बाहर। आज मैंने ताबी को छोड़ दिया। तुमने नफरत है मुझे मेरी चाहत छीन ली। लेकिन वो चंद लम्हे रुका। फिक्र मत करो, हर चीज का हिसाब सूद समेत लूंगा। तुम्हारी बहन को बर्बाद करने में सबसे बड़ा हाथ मेरा होगा। शराब के बड़े घूंट हलक से उतारता वो तलही से बोला था। दाराम सहगल अंदर आया तो शायान नशे में दर्द पड़ा हुआ था। शायान, दाराम ने उसे पुकारा। वो उसे अपने बेटे का आज बताना चाहता था, उसकी शादी के बारे में भी, जो वो उसकी कजन से करना चाहता था।
برباد کر دوں گا سب کو، سب کی بربادی کی وجہ شایان ساگر بنے گا، تعبیر کی شادی ہو جانے دو پھر تمہیں بتاؤں گا۔ دارام ساگر ٹھٹکا تھا اور پرسوچ سا وہ شایان کو دیکھنے لگا، پھر باہر نکل گیا، یہ راز کبھی اسے نہ بتانے کے لیے کہ سادان ساگر اس کا بیٹا ہے جسے وہ بہت جب انڈر ورلڈ میں انٹروڈیوس کروانے والا تھا، یہ راز وہ اب اسی دن ہی کھولنے والا تھا۔ کیا سچ میں انہوں نے ہاں کر دی؟ نوفل کو جیسا یقین نہیں آتا۔ پریان وہیں ایک طرف بیٹھی ہوئی بائی کا پھیکا پڑتا چہرہ دیکھنے لگے تھے۔ مسز ایاز کی خوشی کا جیسے کوئی ٹھکانا نہیں تھا۔ سادان کا ماتھا چوم کر انہیں سر پر ہاتھ پھیرا تھا، وہ آج پھر سے بے بس ہو کر آ گیا تھا۔ مجھے یقین تھا کہ وہ مان جائیں گے، میرے بیٹے کو آخر ریجیکٹ کون کر سکتا ہے؟ ایاز احمد بھی آگے بڑھا، اس کو سینے سے لگایا۔ اب میں چاہتا ہوں کہ تم لوگ مینشن شفٹ ہو جاؤ، میرا شادی بھی وہیں پر کرنے کا ارادہ ہے۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے بابا، نوفل اب بولا تھا۔ بالکل، اب کل ہی شفٹ ہو جائیں گے، وہاں سب سیٹنگ ہو چکی ہے، بس سب اپنے اپنے کمرے پسند کر لیں۔ کچھ ہی دنوں میں مینشن یزدان کے نام ہو چکا تھا۔ سادان نے سرائے سے انکار کر دیا تھا۔ ایاز احمد نے بہت کوشش کی تھی لیکن پھر اس کی ضد کے آگے وہ ہار گئے تھے، اس لیے مینشن یزدان کے نام ان کا اپنا گھر پریان کے نام ہو چکا تھا۔ میں اپنا کمرہ پسند کر چکا ہوں، یزدان نے پہل کی تھی۔ بالکل، میرے بیٹے کا مینشن ہے، جو کمرہ چاہے وہ لے سکتا ہے۔ باتوں کا سلسلہ شروع ہوا تو پریان اٹھ کر اپنے کمرے کی طرف بڑھی، یزدان بھی معذرت کیے ہوئے اوپر اپنے کمرے کی طرف بڑھا۔ لانچ میں سادان، مسز ایاز اور ایاز احمد رہ گئے تھے۔ وہ اپنے کمرے میں آیا اور تھکا ہارا سا بیڈ پر گر گیا۔ آپ تعبیر آپی کے بارے میں سوچ رہے ہیں؟ پریان اس کے برابر آ کر بیٹھی۔ تمہیں کیسے پتا؟ مجھے اسی دن پتا چل گیا تھا جس دن وہ آپ کو مال میں ملے تھے۔ وہ سادان بھائی کو پسند ہے، پھر میں کیسے؟ میں سادان آپی سے تعبیر آپی لے لوں گی، وہ سدھی بنی بولی۔ یزدان اس کا غصیلا چہرہ دیکھے ہوئے ہنسا تھا۔ پاگل لڑکی، اتنی بھی وہ مجھے پسند نہیں ہے۔ یزدان اس کے بال بگاڑے، کاش سادان بھائی اسے نہ دیتے تو آج وہ آپ کی ہو جاتی۔ وہ دل مسوخ کیے ہوئے بولے تھے، ایسے نہیں کہتے، سادان بھائی بہت اچھے ہیں۔ وہ اچھے نہیں ہیں، بہت برے ہیں، وہ سب سے زیادہ برے ہیں۔ پری ایک دم ہزیاتی ہوتی بھی، جبکہ یزدان اس کے رد عمل پر دگ ہوا تھا۔ پری، اتنی سی بات تم انہیں برا کہہ رہی ہو؟ یزدان اس کا ہاتھ پکڑے سمجھانا چاہتا، اتنی سی بات نہیں ہے، وہ بہت برے ہیں، انہیں مار دیا۔ پری کا سانس پھولنے لگا تھا جبکہ سادان دروازے میں کھڑا گھبرایا تھا۔ پریحان، کیا ہوا؟ وہ تیزی سے اندر آیا جبکہ پری اس کو دیکھتے ہوئے گھبرائے تھے۔ دور رہیں مجھ سے، برے ہیں آپ، بہت برے۔ وہ سادان کا حوصلے دو جھٹکنے لگے تھے جبکہ یزدان فوری اسے سنبھال لیا گیا تھا۔ پری، وہ بڑے ہیں، انہیں کہیں جائیں یہاں سے، وہ تیز ہوتی سانسوں سے بولتی اور سادان نے مٹھیاں بیچ لی تھے۔ اس کا گستاخ انداز اور دھتکار جیسے اس کے خون میں فشار بلند کر گیا تھا۔ بھائی، پری کی طرف سے میں سوری کرتا ہوں، یزدان نے معاملہ سنبھالنا چاہتا۔ اٹس اوکے، وہ سنجیدگی سے کہے ہوئے کمرے سے نکل گیا تھا۔